नारा लासानी पीर हमारा देखा देखी कि वो सारे भाई हैं तो हिंदू भी भाई बन सकते हैं, ईसाई भी भाई बन सकते हैं, सिख भी भाई बन सकते हैं। ये जो इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन कमेटी बनी है ना, कहते हैं जी किसी को ना छेड़ो खुद को ना छोड़ो, ये कुफरिया नारा है। ये तो ठीक है कि किताब और सुन्नत को छोड़ना नहीं चाहिए, लेकिन ये कहां ठीक है कि कुफर को छेड़ना नहीं चाहिए। क्या अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने लातो मनात का रद्द नहीं किया? क्या रहमते कायनात अलैहिस्सलाम ने मुशरिकीन मक्का के कुफर को और शिरक को जाहिर नहीं किया था? कि आसमान के रब ने जब मुशरिकीन मक्का ने कहा अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से कि आओ इत्तेहाद कर लें, इत्तेफाक कर लें, ये इत्तेफाक को इत्तेहाद के नारे बड़े पुराने हैं, आओ मिल जाएं, एक साल तुम अपने रब की इबादत करो, हम भी तुम्हारे साथ हैं, एक साल तुम भी हमारे साथ लातो मनात की पूजा। मुशरिकीन मक्का ने इत्तेफाक को इत्तेहाद का नारा लगाया और आसमान के रब ने कहा कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून। कहां गए वो लोग कि किसी को काफिर नहीं कहना चाहिए? आसमान का रब कहता है कह दो ए काफिरो ला अअबुदु मा तअबुदून, जिनको तुम मानते हो हम नहीं मानते, और जिनको हम मानते हैं उनको तुम नहीं मानते। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस झूठे नारे का रद्द किया था। हकीकत में मबनी हो तो ठीक है, लेकिन असल साजिश पीछे क्या होती है? हाँ, फिर तो अब्दुल्ला इब्ने सबा भी मुसलमान होगा, फिर तो अब्दुल्ला इब्ने उबई मुनाफिक भी मुसलमान होगा। कलमा वो भी पढ़ता था, कलमा वो भी पढ़ता था। मालूम होता है हर कलमा पढ़ने वाला मुसलमान नहीं होता, उसके अमल को देखा जाता है। नमाज पढ़ता है कि नहीं, दाढ़ी रखी है कि नहीं, पर्दा औरतों से करवाता है कि नहीं, किबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ता है कि नहीं, जिहाद करता है कि नहीं, तौहीद का अलम बरदार है कि नहीं, एक अल्लाह को हय्यो कयूम मानता है कि नहीं, खत्मे नबुव्वत का कायल है कि नहीं। एक एक चीज देखी जाएगी। जो असूलों का खिलाफ होगा वो काफिर समझा जाएगा, जो अल्लाह की सिफात में शिरक करेगा वो मुशरक समझा जाएगा, और जिसके अंदर छोटी छोटी खामियां होंगी उसको फासिक समझा जाएगा। ये कैसे हो सकता है? वो भी मुसलमान हम भी मुसलमान। कल को कहा जाएगा यहूदी भी मुसलमान, ईसाई भी मुसलमान, हिंदू भी मुसलमान, तो मान लोगे? शिया हजरात से हम तनकीद बराए तनकीद के कायल नहीं। कोई ये ना कहे हमें गालियां दी गई। खाली ज़हन होके मेरी गुजारिश है कि दोबारा से तहकीक करो, गौर फिक्र करो, हकीकत का मुताला करो कि असल क्या है। कहीं हमें कोई धोखा तो नहीं दे रहा? इमामों का नाम लेके, अली रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम लेके, अहले बैत का नाम इस्तेमाल करके कहीं हमें कोई इस्तेमाल तो नहीं कर रहा? गुजारिश है, गुजारिश, और दरखास्त करता हूं जो आम लोग हैं, शिया कहलवाते हैं, मत करें तकलीद अपने जाकिरों की, मत करें तकलीद अपने खुमैनियों की, बल्कि हकीकत में अपनी कुरान हदीस का मुताला करें और फिर सोचें कि किस तरह आखिर मुसलमान हो सकते हैं। एक आदमी कुरान को मानता है, एक आदमी हदीस को मानता है। बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसाई, इब्ने माजा, पूरी उम्मत का इत्तिफाक है कि हम कुरान को मानते हैं, हम इन 6 हदीस की किताबों को मानते हैं। ये भी मुसलमान। और जो कहे कि कुरान के अंदर तारीफ हो चुकी है, 17,000 कुरान की आयात थी और अबू बकर उमर ने कुरान को बदल दिया था, और अबू बकर उमर ने कुरान के अंदर तारीफ की थी, और बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद को भी ना माने, वो मुसलमान है कि ये मुसलमान है? पूछो अपने मुफ्तियों से, क्या वो कुरान को मानते हैं? हमने तो असूल काफी को पढ़ा है, आलामुल वरा को पढ़ा है, जलालुल उयून शिया हजरात की किताबों को पढ़ा है। वहां लिखा हुआ है, जाफर सादक की तरफ कौल मंसूब किया गया है जी, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था मेरे बाद 3 चीजों की हिफाजत करना, कुरान की, काबे की और अहले बैत की।
مگر ان لوگوں نے جنہوں نے میرا کلمہ پڑھا، یعنی صحابہ کرام نے قرآن کو بھی بدل ڈالا، اہل بیت کو مروا ڈالا، کعبے کو ڈا ڈالا۔ بصائر الدراجات الکبریٰ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ علی رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی کی وفات کے بعد آئے، کہا میرے پاس قرآن ہے جو اللہ کے نبی نے مجھے دیا۔ ابو بکر صدیق انہوں نے دیکھا تو پہلے ہی صفحے کے اوپر مہاجروں اور انصار کے خلاف آیات لکھی ہوئی تھیں اور صحابہ کو مرتد کہا گیا تھا۔ ابو بکر صدیق نے کہا ہم اس کو نہیں مانتے، لے جو اس کو اپنے گھر کے اندر۔ ہاں پھر آگے دیکھا تو وہاں لکھا تھا علی وسیع ہے، علی ولی ہے، علی رب ہے، سب کچھ لکھا ہوا تھا۔ ہاں ہمارے امام ہوں گے، وہ سارے معصوم ہوں گے، یہ سارا قرآن کے اندر لکھا ہوا تھا۔ ابو بکر عمر نے کہا ہم اس قرآن کو نہیں مانتے، اپنے گھر میں لے جو، اور خالد ابن ولید کی ڈیوٹی عمر بن خطاب نے لگائی، علی کو قتل کر دو، اور خالد قتل کرنے گئے مگر علی قتل نہ ہو سکے کیونکہ وہ مشکل کشا تھے۔ یہ بصائر الدرجات کے اندر لکھا ہے کہ قرآن کی تحریف کرنے والے ابو بکر اور عمر تھے۔ کیا قرآن کو صحیح پورا کامل ماننے والے انا نحن نزلنا ذکر و انا لہ لحافظون کہنے والے کہ قرآن میں کوئی تحریف کر سکتا نہیں ہے، وہ بھی مسلمان، اور جو کہیں قرآن میں تحریف کی ابو بکر عمر نے وہ بھی مسلمان؟ غور تو کریں۔ اچھا جی وہ قرآن 17,000 آیات والا اور پرویز مشرف کے وزیر لیاقت کے مطابق 40 پاروں والا وہ قرآن کہاں ہے آخر؟ وہ 12ویں امام کے پاس ہے، اور وہ جب آئے گا تو پورا قرآن سامنے رکھے گا اور سارا اس کے مطابق فیصلے کرے گا، اور جو ابو بکر عمر ہیں ان کو قبر سے نکال کر سزا۔ اتفاق و اتحاد اس نام پہ کریں، ہمیں نام سے تو کوئی مسئلہ نہیں۔ شیعہ کا معنی گروہ ہوتا ہے، گروہ قرآن و حدیث والا بھی ہو سکتا ہے، نام سے جھگڑا نہیں، اصولوں پہ بات ہے۔ اصول اور بنیادی چیزیں کس کے پاس ہیں؟ قرآن کو ماننے والے بھی مسلمان، اور قرآن کے اندر تحریف سمجھنے والے، قرآن کو محرف سمجھنے والے بھی مسلمان۔ دوسری چیز سوال کیا کرو، پہلا سوال قرآن کا کیا عقیدہ ہے، کیا نظریہ ہے؟ کتابیں کھول کے تمہارے تقیے سے، تمہاری منافقت سے، اندر چھپانے سے ہم نہیں مانتے۔ کتابیں کھول کے اصول کافی کو، بصائر الدرجات کو، علام الورا کو، جلال العیون کو، بڑوں کی کتابیں ہیں، فیصلہ ہوگا قرآن کو مانتے ہو کہ نہیں۔ دوسرا سوال، ہم اہل السنہ والجماع، اہل الحدیث، ہم مانتے ہیں کس کو؟ خلفائے راشدین کو مانتے ہیں، صحابہ کرام کو مانتے ہیں۔ اللہ رب العزت کے برگزیدہ بندے تھے، رب ان پہ راضی ہو چکا تھا، اللہ نے ان کی شان میں قرآن نازل کیا ہے۔ ہم ازواج مطہرات کو مانتے ہیں، ہم اہل بیت کو مانتے ہیں۔ ہاں ہم اللہ کے نبی کی ایک بیٹی نہیں 4 بیٹیاں مانتے ہیں، 3 بیٹے مانتے ہیں۔ ہم حسن و حسین کو مانتے ہیں، زین العابدین کو مانتے ہیں، ہم بخاری مسلم کو مانتے ہیں، ابو حنیفہ، مالک، احمد، شافعی کو مانتے ہیں۔ ہاں اللہ کے وہ بندے تھے، اور میرے محترم بھائیوں جو ان کو مانے، خلفائے راشدین کو، صحابہ کرام کو، ازواج مطہرات کو مسلمان ماننے، سب کچھ ماننے، وہ بھی مسلمان ہے۔ اور جو صحابہ کو گالیاں دے، صحابہ کو مرتد کہے، اللہ کے نبی کی ایک ہی بیٹی فاطمہ سمجھے، کیا وہ بھی مسلمان؟ اللہ کا قرآن پڑھو، کہتے ہیں اللہ کے نبی کی ایک ہی بیٹی تھی فاطمہ، باقی 3 زینب، رقیہ، ام کلثوم، ختیجہ پیچھے سے لے کے۔ سورۃ الاحزاب آیت نمبر 31